आखिरकार कोसर अरेंज हो गई, कोसर मिल गई, उसके घर वाले मिल गए। अब गौर से देखें, यही वो औरत है जिसने उस मज़लूम औरत की ज़िंदगी बर्बाद की हुई है। ये उसका बाप है और ये उसकी सारी फैमिली है, ये उसका शौहर है जिसने उस मज़लूम औरत की ज़िंदगी ख़राब की हुई है। अभी भी अगर आज आप सब लोगों ने यकीनन बहुत उसके सितारा के बहुत फ़ैन हैं, उसके बहुत फॉलोवर्स हैं, सब्सक्राइबर हैं, तो आप सब ने उसकी वीडियो देखी होगी। क्या आपने गौर से देखा है उस ज़ालिम औरत को? वो कितनी ज़ालिम है, उसका बाप कितना ज़ालिम है, उसकी माँ कितनी ज़ालिम है, जिन्होंने एक हंसते बसते घर को उजाड़ दिया, जिन्होंने उस बेचारी को इस दर्दनाक अज़ियतनाक ज़िंदगी में रखा हुआ है। सितारा की मैं बात कर रही हूँ। अगर भी अभी भी आप लोगों को ये लगता है ना कि वो औरत इतनी तेज़ है, कौसर, जिस बेचारी को उसने दुनिया में मुंह दिखाने के काबिल नहीं रखा, मैं कहती हूँ किस मुंह से वो औरत, कितना बड़ा उसका दिल है कि वो फिर भी उसके कहने पे उसके घर पे आई हुई है। एक नज़र उस मज़लूम औरत को देख लें और अल्लाह को हाज़िर नाज़िर जान के फ़ैसला करें कि असल में मज़लूम है कौन। उसके गरीब बाप को देखें, उसकी माँ को देखें और उसके भाइयों को देखें, उसके बाद फिर फ़ैसला करें कि कौन है। और आप जब सच्चे दिल से फ़ैसला करेंगे ना, ज़रा सोच समझ के फ़ैसला करें कि आखिर वो लोग क्यों, किस वजह से यहाँ पे आए हुए हैं। इस वजह से आए हुए हैं कि सितारा का होल्ड है, उसका होल्ड है उन लोगों के ऊपर। वो बेचारी है, कौसर बेचारी है, वो बेचारी नहीं है, ठीक है। अगर वो बेचारी ना होती ना तो वो सबसे पहले साजिद से शादी ना करती। दूसरी बात ये कि इस औरत ने उसको दिया क्या है, बदनामी के सिवा। दाग बना दिया उसको, बदनामा दाग बना दिया, इसको हिटलर बना दिया, उसको टैबू बना दिया माशरे में। लोग उसको गालियाँ देते हैं, उसके वालिदैन को गालियाँ देते हैं, फिर भी उस औरत का इतना जिगरा कि वो उसके घर में आके उसका साथ देने के लिए आई हुई है। इसका मतलब ये है कि सारा होल्ड सितारा का है। आज अगर आप लोग ज़रा गौर से देखें तो आपको सितारा का असली रूप की हल्की सी झलक नज़र आएगी। वो कौसर ज़ालिम औरत जो उसकी बेटी को जिसने गले में बिठा दिया था, वो ज़ालिम औरत जो उसके शौहर को उससे मिलने नहीं देती, वो उसके किचन में खड़े होकर उसके लिए उसके साथ खाना बना रही है, चिकन धो के दे रही है, और ये महारानी वीडियो बना रही हैं। अब तो आप लोग सोच से अक्ल से फ़ैसला लें। देखें, यहाँ किसी को सितारा से ना जलसी है, ना किसी चीज़ की उसकी किसी चीज़ से। आप फेम हासिल करो, लेकिन दूसरों को बुरा बना के नहीं, दूसरों के कंधों पे बंदूक रख के नहीं, खुद अपने बलबूते पे कोई चीज़ बनो। उसने जो आज ये फेम हासिल किया ना, सिर्फ़ और सिर्फ क्या दुनिया में किसी की शादी नहीं होती, किसी के शौहर की शादियाँ नहीं होती, लोग 4-4 शादियाँ करते हैं। इससे ज़्यादा मज़लूम औरतें होती हैं दुनिया में, इससे ज़्यादा जुल्म सहती हैं। इसके ऊपर तो कोई जुल्म ही नहीं है। शादी उसने खुद करवाई, हर चीज़ उसने खुद करवाई, और उस शादी को तो उसने कैश करवाया है। इतना कैश करवाया है कि कोई इंसान सोच नहीं सकता कि इसने जितना कैश करवाया है। उसके बाद इसने यूट्यूब पे अपनी गुंडियाँ छोड़ी हुई हैं, जिनका काम ये उनको हड्डी डालती है। उनका काम सिर्फ, मैं वो लफ्ज़ नहीं यूज़ करना चाहती थी, लेकिन वो लोग इतनी गंदी ज़ुबान इस्तेमाल करती हैं आके। यूट्यूब भी, आप क्या समझती हैं यूट्यूब को? यूट्यूब किसकी जागीर है? आपकी जागीर है, आपके बाप दादा की जागीर है। आपने यूट्यूब को ख़रीद लिया है। यूट्यूब एक सोशल मीडिया है, एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जिस पे जिसका दिल चाहे, हर इंसान को आज़ादी राय का हक़ है। जिसको जो चीज़ अच्छी लगे बुरी लगे, वो आके अपनी आज़ादी राय का हक़ इस्तेमाल कर सकता है। ऐसा नहीं है कि हर बंदा आपकी ऐनक से देखे, आपके ज़ुबान, आपके अल्फाज बोले, आपकी ही नज़र से देखे। ये प्लेटफॉर्म में यहाँ पे हर किसी को हक़ है, कोई भी आके सच और झूठ बोल सकता है। मौके सितारा ने खुद दिए, इसने खुद ही इसके ब्लंडर हैं, अभी भी इसके ब्लंडर हैं, ठीक है, अभी भी इसके बहुत ब्लंडर हैं। और जब लोग जो इसके साथ वीडियो बनाए, फिर तो आप लोग बड़े जी वाह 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 जी, बड़ी मज़लूम, बड़ी मज़लूम। और कहाँ की मज़लूम, क्या मज़लूमियत है? शादी भी खुद करवाई, शादी को अब कैश करवा लिए, ये मज़लूमियत है? और जब एक अक्लमंद इंसान जो भी है ना, उसको ये चीज़ नज़र आ रही है। अगर हमने भी व्यूज़ लेने हो ना, तो फिर बेबो हम भी आपकी तरह बन जाएं।
آپ کی طرح بن جائیں، بس اس کا ہر چیز پہ غلط ہو صحیح ہو اس کو ساتھ دیں، اس کے لیے آ کے جھوٹے آنسو بہائیں، ٹھیک ہے، پھر تو ہم ٹھیک ہیں۔ لیکن جو دو چار بندے حق اور سچ کی بات کرتے ہیں، دیکھیں ان کو بھی آزادی رائے کا حق ہے۔ آپ کس طریقے کی لینگویج یوز کرتی ہیں؟ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پہ آ کے آپ کم از کم اپنے الفاظ کا چناؤ تو درست کر لیں۔ آپ کیا استعمال کر رہی ہیں ورڈز؟ وہ اگر زنیرہ نے، اس کا کام ہے بھئی، وہ اینکر ہے، اینکر پرسن ہے، جرنلسٹ ہے، اس کا کام ہے، اگر اس نے اگر اس کے اوپر ویڈیو بنائی ہے تو کچھ نے گناہ نہیں کیا، ٹھیک ہے، اور اگر اس نے ویڈیو بنائی ہے تو تبھی تو کوثر منظر عام پہ آئی ہے، اور وہ جو شعیب اور اس کی وائف ہے، اگر وہ لوگ بناتے ہیں نا بہن، تو ان کا بھی آزادی رائے کا حق ہر انسان کو ہے۔ آپ بھی تو ویوز کے لیے سب کچھ کر رہی ہیں، اصل میں آپ ہے کون؟ آپ کو کون جانتا تھا؟ آپ آ کے دن میں 4 دفعہ تو ستارہ کے اوپر ویڈیو بناتی ہیں اور اسی کے آپ پیسے کما رہی ہیں۔ آپ آج ستارہ کے اوپر چھوڑ دیں تو آپ کو دیکھے گا کون؟ آپ بھی تو اسی کے لیے لگی ہوئی ہیں نا، آپ کون سا دودھ کی دھلی ہوئی ہیں؟ اور آپ اپنی زبان کو ذرا، آپ کی عمر اب دیکھیں، اور آپ دل نہیں چاہتا کہ آپ کے اوپر بات کی جائے، لیکن آج مجبور ہوگی، آپ نے اس طریقے کے گندے ورڈز یوز کر رہی ہیں، اور کیا کر رہی ہیں؟ آپ کیا گنڈی ہیں یہاں کی؟ آپ بدماش ہیں؟ آپ پہلے یہ بتائیں، آپ بدماش ہیں کہ واقعی آپ نے صحیح کہا کہ بھی سب سے پہلے مجھ سے ہو کے تو آپ کو ستارہ ماشاءاللہ آپ اتنی بھاری بھرکم ہے کہ واقعی آپ کے آگے تو ہر بندہ پیچھے چھپ سکتی ہے وہ ستارہ۔ پہلے آپ یہ سوچیں کہ آپ ورڈز بول کیا رہی ہیں، آپ ہیں کیا؟ آپ گنڈی نہیں ہیں یوٹیوب کی، یوٹیوب آپ نے خریدا نہیں ہے، ٹھیک ہے، نہ ہی آپ کے باپ دادا کی جاگیر ہے، نہ ستارہ کے باپ دادا کی جاگیر ہے، یہ سوشل میڈیا ہے۔ جب لوگ یہاں پہ اپنی پرسنل لائف لے کے آتے ہیں نا سوشل میڈیا پہ، تو لوگ اچھا اور برا کہتے ہیں۔ جب آپ اچھا سننے کی ہمت رکھتے ہیں تو پھر برا سننے کی بھی ہمت رکھیں، ٹھیک ہے۔ کل بیبو آپ کے اوپر ایک عورت نے ویڈیو بنائی، جنت، مجھے ان کا پورا نام نہیں، تو مجھے بڑا دکھ ہوا، وہ جو ورڈز آپ کے لیے یوز کری تھی مجھے بڑی ہوئی۔ لیکن آج میں نے آپ کی ویڈیو دیکھی تو میں نے کہا آپ تو ڈیزرو کرتی ہیں بھائی، آپ گنڈی ہیں، آپ کرائے کہ اس نے گنڈی رکھا ہوا، آپ کو کتنے پے کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ آج آپ یہ سنیں کہ آپ نے یوٹیوب پہ کام کرنا ہے، آج ستارہ کا ٹاپک ساری زندگی نہیں چلنا، ستارہ آج ہے، کل پرسوں نہیں ہے، ایک نہ ایک دن اس کی حقیقت سب کو سامنے آ ہی جانی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ پھر کدھر جائیں گے؟ پھر آپ کس کا پلو پکڑیں گی؟ آپ ستارہ کو عائشہ اکرم بنا رہی ہیں، عائشہ اکرم بھی ایک عورت تھی، تو پھر آپ کی ہمدردیاں عائشہ اکرم کے ساتھ بھی ہونی چاہیے، آپ کو اس کے لیے بھی بولنا چاہیے۔ اور وہ جس کو آپ بچی کہتے ہیں نا، وہ 3 بچوں کی ماں ہے، وہ عورت اتنی بڑی ڈرامے باز عورت ہے، ٹھیک ہے، اور آپ ماشاءاللہ آپ اس سے بڑھ کے ہیں۔ آپ کا کام صرف لوگوں کو گالیاں دینا ہے، گالیاں دینے کے علاوہ آپ کو اور کچھ نہیں آتا۔ یوٹیوب پہ کام کریں، کنٹینٹ بنائیں، اپنی محنت سے آگے آئیں، نہ کہ دوسروں کے کندھوں کے اوپر چڑھ کے سوار ہو کے آئیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ پلیٹ فارم ہے، سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم ہے، یہاں پہ سب کو بولنے کا حق ہے، جس کو جو صحیح لگتا ہے، جس کو جو غلط لگتا ہے وہ بولتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ اس کی کوئی رشتہ دار نہیں ہیں، آپ یہ سب کچھ ویوز کے لیے کر رہی ہیں۔ آج آپ اس چھوڑ دیں تو آپ کو کوئی بندہ، آپ کو کوئی یوٹیوب میں دیکھنے والا نہیں ہے۔ آپ کے پاس ہے کیا؟ آپ کے پاس کیا ٹیلنٹ ہے جو آپ لوگوں کو دکھاتی ہیں؟ تو اور باقی لوگوں کے لیے یہ کہ آج کی ویڈیو آپ ستارہ کی غور سے ذرا اس کا پوسٹ مارٹم کر کے دیکھ لیں، اور مجھے انتظار ہے زنیرہ کا، زنیرہ کو ضرور اس کے اوپر جواب دینا چاہیے۔ اور آپ لوگوں نے اس بندی کو اتنا برا کہہ رہے ہو، یا خدا کا خوف کرو، اس نے اپنا کام کیا ہے، صرف اس نے ستارہ کا مرڈر نہیں کر دیا، ٹھیک ہے، جو آپ لوگ اتنی بڑی باتیں کر رہے ہو۔ ہر بندے کو آزادی رائے کا حق ہے، یہ بات یاد رکھیں۔